मगफिरतहु। जनाब मोहतरम मकाम हजूर वाला शान मुफ्तियान कराम जनाब मद्दजिल्लाली, गुजारिश ये है कि मैं आपका नौकर डीएमओ राय मोहम्मद अली खरल बात कर रहा हूँ। पूछना ये चाहता हूँ, कदरे तफसील से आपने बताना है कि मुसलमान मर्द और मुसलमान औरत का जो मैयत का गुस्ल होता है उसको किस तरीके से अदा करना है, और फिर ये भी कदरे तफसील से बयान फरमाना है कि मुसलमान मर्द और मुसलमान औरत का जो कफन है वो किस तरह का कपड़ा होना चाहिए, और कितना कितना मतलब कितना मर्द का है और कितना औरत का है, और किस तरह पहनाना चाहिए। ये गुस्ल का कदरे तफसील से आपने बयान फरमाना है मोहतरम मुफ्ती साहब, कि गुस्ल कहाँ से शुरू करना है और कहाँ मुकम्मल होना है, और फिर कफन कैसे पहनाना है और कफन कितना होना है। ये सारे सवाल इकट्ठे मैंने अर्ज कर दिए हैं। गुजारिश ये है कि आप इसको कदरे तफसील से बयान फरमाएं। आपको याद होगा कि मैंने जद्दा से आगे चलते हुए आपसे सलाम दुआ की थी और उम्रे की अदायगी के बारे में पूछा था। अब मैं वापस पाकिस्तान में आ गया हूँ तो ये सवाल आया है, तो ये आप कदरे तफसील से बयान फरमाएंगे, कुरान और हदीस की रोशनी में ये इनायत फरमाएंगे। मुफ्ती साहब, अल्लाह ताला आपको हमेशा खुशियां बांटने वाला और आसानियां बांटने वाला और दीन इस्लाम की खिदमत करने वाला और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के साथ मोहब्बत करने वाला अजीम मुफ्ती साहब बना दे। आमीन सुम्मा आमीन। मेरे से कोई गलती हो गई हो तो मैं माजरत करता हूँ, मेरे अल्फाज कबूल फरमाए। और ये मैयत का गुस्ल, मुसलमान मैयत का गुस्ल, मुसलमान औरत का गुस्ल और दोनों के कफन, ये कदर तफसील से आपने बयान फरमाने। बहुत शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। राय मोहम्मद अली खरल, माशाअल्लाह आपने उम्र अदा किया है। अल्लाह करीम आपके उम्रे को अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। आपके अक्सर बेशतर दारुल इफ्ताह में हमारे यहाँ सवालात आते रहते हैं। आप ज़ौक़ वाले बंदे हैं। अल्लाह करीम आपको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। जो आपने सवाल किया है मैयत के बारे में कि उसको गुस्ल कैसे दिया जाए, उसके जनाजे के बारे में, फिर आपने कफन के बारे में भी सवाल किया। देखें, जब बंदा फौत हो जाता है, फौत होने के बाद उसका जो तख्त है, गुस्ल वाला तख्त, उसके ऊपर से लटाया जाता है। तो कोई बड़ी मोटी चादर जो है उसके ऊपर रख दी जाए, ताकि जब आपने उसकी कमीज़ उतारनी है, अगर बआसानी कमीज़ उतर जाए ठीक है, ना उतरे तो फिर आप काट काट भी उतार सकते हैं, ताकि उसके जिस्म के ऊपर किसी की नज़र ना पड़े। यही तकवा है। अब सतर भी खुलनी है तो सतर में डबल कपड़ा जो है वो इस्तेमाल करें, ऊपर चादर भी हो और नीचे जो उसके जिस्म के साथ मुत्तसिल वो भी मोटा कपड़ा हो। बाज़ दफ़ा ऐसे भी देखने को मिला है कि वो कफन का बचा हुआ कपड़ा ही जो है वो सतर के ऊपर रख देते हैं। जब वो पानी लगता है तो वो सतर जो है नुमाया नज़र आती है। तो ऐसा नहीं करना चाहिए। अब तो वो आदमी फौत हो चुका है, बेबस है, उसकी सतर को उसी तरह ढांपना ज़रूरी है जिस तरह उसने ज़िंदगी में ढांपा है अपनी सतर को। तो अब उसके लिए हुक्म ये है कि फिर उसको इस्तिंजा करवाया जाए। मट्टी के ढले सुन्नत के मुताबिक जो हैं उसको इस्तेमाल करवाएं ताकि ये सुन्नत पूरी हो जाए। फिर गुस्ल देने वाला अपने हाथों के ऊपर कपड़ा बांधकर या फिर दस्ताने पहनकर उसको अच्छी तरह नजासत के हिस्सों को साफ करे और जहाँ कहीं भी नजासत है उसको दूर किया जाए। पेट के ऊपर थोड़ा सा मले, थोड़ा सा वजन सा डाल लें ताकि रुकी हुई नजासत भी बाहर आ जाए। नजासत वाली जगह को अच्छी तरह साफ करने के बाद अब उसके दाएं तरफ पानी डालेंगे, दाएं कंधे के ऊपर, फिर बाएं कंधे के ऊपर पानी डालेंगे, फिर उसके पूरे जिस्म को जो है वो गुस्ल देंगे। बेड़ी का जो पत्तों का पानी है वो एक सुन्नत तरीका है। असल में उस वक़्त चूँकि साबुन वगैरह तो हुआ नहीं करते थे,
اور بیری کے جو ہیں وہ پتے جس پانی میں ابالے جائیں وہ پانی جو ہے میل کچیل جو ہے وہ دور کر دیتا ہے. تو یہ سنت ایک طریقہ ہے، اس کو بھی ساتھ رکھنا چاہیے. تو صابن کے ساتھ اس کو اچھی طرح غسل دیا جائے. آخر میں جب آپ غسل مکمل کر لیں تو آخر میں اس کو اس بیڑی والے پتوں کے پانی جو تیار کیا ہوا ہے اس کے ساتھ غسل دے دیا جائے. اب مرد کے لیے جو ہیں وہ 3 کپڑے ہیں، عورت کے لیے 5 کپڑے ہیں. ان کپڑوں کے اوپر جو ہے اس کی لپیٹ دیا جائے. اس کی میت کو اوپر بڑی چادر ہوگی، اس میں اس کے تمام جسم کو لپیٹ کر جو ہے 2 گرے، ایک جو ہے سر کی طرف، دوسری پاؤں کی طرف، اور ایک درمیان میں بھی لگا دی جائے، تاکہ کفن جو ہے چونکہ قبرستان کی طرف میت نے جانا ہے تو درمیان سے بھی وہ اوپن نہ ہو. میت جو عورت کی میت ہے اس کے لیے 5 کپڑے ہیں، اس کے لیے بھی غسل کرانے کا یہی طریقہ کار ہے، لیکن چونکہ وہ عورتیں کروائیں گی. ایک بات یاد رکھیں کہ میت کو جب غسل دیا جائے تو کوشش یہ ہو کہ اس کے محرم جو ہیں وہ غسل دیں. حضور علیہ السلام آپ کا جب وصال ہونے کا وقت قریب آیا تو آپ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ نے یہ بات فرمائی تھی کہ اے علی آپ نے مجھے غسل دینا ہے. پھر حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ نے فرمایا کہ آپ نے مجھے غسل دینا ہے، کیونکہ یہ گھر والے لوگ تھے تو آپ نے ہی یعنی حضور علیہ السلام کو غسل دیا تھا. اگر گھر والے غسل دیں تو یہ سب سے بہتر ہے. باپ فوت ہو گیا، بیٹا غسل دے، یہ ایک بہت قریبی رشتہ ہے، کیونکہ اس طرح کے کچھ معاملات اگر میت کے ساتھ ہوں تو ایک راز جو ہے وہ بیٹے کے اندر، چونکہ ایک خونی رشتہ ہے، وہ بیٹے کے اندر آئیں گے تو وہ کوئی اس طرح کا سبب نہیں بنے گا کہ لوگوں کی طرف اس راز کو کھولا جائے، کیونکہ بعض اوقات اس طرح کے معاملات بھی ہمارے دارالفتہ میں آتے ہیں. لیکن یہ ایسا ہوتا بہت کم ہے. آدمی جب فوت ہوتا ہے، فوت ہونے کے بعد پھر فور جو ہے مقامی مولوی صاحب ہیں ان کو بلایا جاتا ہے کہ جی ان کو آ کر غسل دیں. ساری عمر وہ اپنی اولاد کو پالتا رہا ہے، گھر بنا کے دی ہے، گاڑیاں لے کے دی ہیں، اب ہر طرح کی گھر میں آرام اپنی اولاد کو دیا ہے. لیکن اب غسل دینے کا وقت آتا ہے تو مقامی عالم دین، مقامی مولوی صاحب کو بلایا جاتا ہے، وہ غسل دینے لگتے ہیں. حالانکہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. مقام جو قریبی رشتہ دار ہے وہ غسل دے. غسل دینے کے بعد اس کی میت قبرستان کی طرف لے جائیں، اور تدفین کے بعد نبی علیہ السلام کی حدیث مبارکہ ہے کہ اس کے پاس اتنی دیر تک بیٹھیں جب تک ایک اونٹ کو ذبح کرتے، اس کا گوشت تقسیم کرتے وقت لگتا ہے، اتنے وقت تک اس کے قریب بیٹھیں، کیونکہ یہ گھڑی جو ہے اس کے لیے مشکل ہے. تو یہ ایک تدفین کا اور پھر غسل کا اور کفن کا جو آپ نے فرمایا تھا اس کے مطابق جواب عرض ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.